बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। मैं आज सियालकोट में बिज़नेस कम्युनिटी से मिलने आया हूँ और वो ओकेजन एयर सियाल का जो आज हमने इस एयरलाइन की इनॉग्रेशन की है वो एक बहाना है, लेकिन असल में मैं ये चाहता था कि पाकिस्तान की जो सबसे वाइब्रेंट बिज़नेस कम्युनिटी, मैं उनसे बातचीत कर लूँ। पहले तो ये एयरपोर्ट बनाया, ये भी पाकिस्तान में किसी शहर ने खुद ही पैसे जमा करके इतना शानदार एयरपोर्ट और इतने कम पैसे पे कोई ऐसा एयरपोर्ट नहीं बना। तो पहले तो मैं ये बड़ी देर से बना हुआ है, लेकिन आज इसकी भी मुबारक देता हूँ। और उसके बाद एयर सियाल की कि ये बड़ा ज़बरदस्त इनिशिएटिव है आपका। ये जो अपनी एयरलाइन बनाना है, ये एक बिज़नेस कम्युनिटी जो समझती है कि कैसे बेहतर चला सकती है, एयरपोर्ट कैसे बेहतर चला सकता है, एयरलाइन बेहतर कैसे चला सकती है। ये आपका जो इनिशिएटिव है, ये जब आपने मुझे बताया भी इसका, तो मेरे में कोई शक नहीं था कि इससे पाकिस्तान का हर तरह फ़ायदा है। एक तो सियालकोट के लोगों का फ़ायदा है और इसमें पोटेंशल है, क्योंकि मेरे ख़्याल में इंशाअल्लाह आने वाले दिनों में सियालकोट एक अभी भी जितना भी एक्सपोर्ट का हब है, इससे बहुत बड़ा ये एक्सपोर्ट का सारे पाकिस्तान का सेंटर बनने जा रहा है। तो उसके लिए आपको एयरलाइन की ज़रूरत है और पढ़नी थी आगे। तो ये एक अभी तो आपकी शुरू है, लेकिन मेरे में कोई शक नहीं कि जिस तरह आपने ये अपना एयरपोर्ट चलाया उसी तरह आप एयरलाइन चलाएंगे, कंपटीशन पैदा करेंगे। हमारी पीआईए के लिए भी एक कंपटीशन होगी कि वो जब देखेंगे कि एक एफिशिएंट एयरलाइन चल रही है, कम खर्चे पे चल रही है, अच्छी सर्विस दे रही है, तो पीआईए के ऊपर भी प्रेशर पड़ेगा और जो भी एयरलाइन पाकिस्तान में आएगी उन सब पे प्रेशर पड़ेगा। एफिशिएंट होंगे, पाकिस्तान का फ़ायदा होगा। अब जो हमाद ने बातें की, मैं उससे आगे जाता हूँ। दोनों मिनिस्टर्स हमाद अज़हर और रज़ाक दाऊद, इन्होंने बड़ा ज़बरदस्त बिज़नेस कम्युनिटी के साथ इंटरेक्शन रखा है। मुसलसल ये इनसे इंटरेक्ट करते हैं, पूरी मुझे फीडबैक देते हैं, जो भी बिज़नेस कम्युनिटी के प्रॉब्लम्स हैं वो हमें बताते हैं। और हमारी पूरी कोशिश है कि बिज़नेस कम्युनिटी को पूरा इनकरेज किया जाए ताकि पाकिस्तान में फिर से इंडस्ट्रियलाइजेशन शुरू हो। आज से 50 साल पहले 60s की दिहाई में पाकिस्तान ने सब खित्ते में सबसे तेज़ी से इंडस्ट्रियलाइज कर रहा था। हमारी जो इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन थी वो कई एशियन टाइगर्स की मिला के पाकिस्तान की उनसे ज़्यादा थी। और पाकिस्तान जिस तरह आगे बढ़ रहा था, अगर गलत पॉलिसीज़ 70s में ना होती तो पाकिस्तान की इंडस्ट्री कहाँ से कहाँ पहुँच जाती। लेकिन बदकिस्मती से जो पॉलिसीज़ थी वो एंटी बिजनेस और एंटी इंडस्ट्री थी। ये उसके बाद ये पहली आपके सामने गवर्नमेंट आई है जिसकी अब पॉलिसी है पाकिस्तान को इंडस्ट्रियलाइज करना, जिसकी अब पॉलिसी है कि हमने अपनी बिजनेस कम्युनिटी को इंसेंटिव्स देने हैं, इनकी रुकावटें ख़त्म करनी है। इनके लिए जो फ्रेज़ यूज़ किया जाता है ईज़ ऑफ डूइंग बिजनेस, इनके लिए हमने करनी है ताकि इन्वेस्टमेंट बढ़े। और ये हमने क्यों करनी है? क्योंकि मेरी गवर्नमेंट का जो सबसे बड़ा मकसद है वो ये है कि इस मुल्क में गुर्बत कम की जाए, लोगों को गुर्बत से निकाला जाए। जो निचला तबका इस वक्त है उसको ऊपर उठाया जाए और जो इलाके पीछे रह गए हैं, जो भी पाकिस्तान में इलाके पीछे रह गए उनके ऊपर ख़ास तवज्जो दी जाए। मसलन पंजाब की जो डिस्ट्रिक्ट्स हैं, जो चीफ मिनिस्टर की डिस्ट्रिक्ट है डीजी खान, और उस पर इनका जो इलाका कबायली इलाका डीजी खान का, वो सबसे पीछे रह गया। तो सबसे पहले तो जो डेवलपमेंट हो वो हमेशा इंक्लूसिव होती है। कभी भी एक छोटे से इलाके को आप डेवलप कर लें और बाकी मुल्क पीछे रह जाए, वो मुल्क तरक्की नहीं कर सकता। और वो भी मुल्क तरक्की नहीं कर सकता जिधर एक छोटा सा तबका अमीर हो जाए और बाकी लोग गरीब हो जाए।
سو جو ڈیولپمنٹ ہوتی ہے وہ انکلوسیو ہوتی ہے. اس کے لیے تو ہم نے بھی اب پوری کوشش کرنی ہے کہ اپنے وہ جو علاقے پیچھے رہ گئے ہیں جدھر احساس محرومی بڑھتی جا رہی ہے ان کو اوپر اٹھائیں, اور اپنے جو غریب لوگ ہیں, جو کمزور لوگ ہیں, ان کے لیے پوری اب جو پالیسیز بنائیں جس میں احساس پروگرام پاکستان کی تاریخ کا سب سے بڑا پروگرام ہے. ان حالات کے اندر بھی جب ہم پیسہ خرچ کر رہے ہیں کہ نچلے طبقے کی مدد کریں اوپر آنے کے لیے, لیکن اس سب کے لیے ویلتھ کریشن کی ضرورت ہے. جب تک ہماری ملک کی دولت نہیں بڑھے گی ہم غربت لوگوں کو نہیں نکال سکتے. ہماری کوشش ہے کہ اب جس طرح سیالکوٹ کی انڈسٹری کی ہم پوری مدد کریں, ہر قسم کی آپ کو فیسلٹی دیں. جتنی آپ انڈسٹریلائز کریں گے سیالکوٹ کا تو فائدہ ہوگا, سارے پاکستان کا فائدہ کریں گے. جتنی آپ کی ایکسپورٹس بڑھے گی, پاکستان کا جو سب سے بڑا پرابلم ہے ہمارے فورن ایکسچینج ریزروز نہیں ہیں. یہ جو ہم جب آئے شروع میں تو ہمارے پاس تو پیسہ ہی نہیں تھا. ہم پوری طرح جو ہماری لائبلٹیز تھی باہر کی, ہمارے پاس پیسہ نہیں تھا وہ ان کو پیمنٹس کرنے کا. کئی چیزوں پہ ہم ڈیفالٹ کر رہے تھے, اور یہ ہمارے پاس مسلسل پاکستان کا پرابلم آتا ہے ہماری 70 سالہ تاریخ میں کہ جیسے ہی ہماری گروتھ بڑھنی شروع ہوتی ہے ہمارا کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ بڑھنا شروع ہو جاتا ہے. ہم دنیا کو ایکسپورٹ کرتے بہت کم ہے اور امپورٹ زیادہ کرتے ہیں, تو وہ جیسے جیسے کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ بڑھتا ہے روپے پہ پریشر پڑنا شروع ہو جاتا ہے, اور روپے پہ پریشر پڑتا ہے جب روپیہ گرتا ہے تو سب سے بڑا اس کا پرابلم ہوتا ہے مہنگائی آ جاتی ہے پاکستان میں, ساری چیزیں مہنگی ہو جاتی ہیں. تو ہمارا جو امپورٹنٹ چیز ہے سارے ملک کو ریئلائز کرنا ہے کہ ہم نے اپنی ایکسپورٹس بڑھانی ہے, اور ایکسپورٹس کے لیے یہ ملک کی ضرورت ہے کہ ہم سیالکوٹ کی مدد کریں. سیالکوٹ میں اور یہ جو ساری ٹرائنگل ہے, گجرانوالہ, گجرات, وزیر آباد, سیالکوٹ, یہ سارا جو علاقہ ہے یہ ایک تو ایکسپورٹس کے لیے ہمارے لیے سب سے بہترین علاقہ ہے جس کی اگر ہم مدد کریں, یہ اور کراچی اور فیصل آباد, یہ سب سے بہتر ہمارے لیے کہ اگر ہم ان کی مدد کریں گے تو ملک کا فائدہ ہوگا, ایکسپورٹس بڑھیں گی. اور دوسری چیز, میں سیالکوٹ کو آخر میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ جو انشاءاللہ ہم اپنا جو لوکل گورنمنٹ سسٹم لے کے آ رہے ہیں, ہمارا جو لوکل گورنمنٹ سسٹم ہے اس کے اندر شہروں کو ہم سٹی گورنمنٹس لے کے آ رہے ہیں, اور پہلی دفعہ پاکستان کی تاریخ میں جو سٹی گورنمنٹ بنے گی وہ ڈائریکٹ الیکشن سے میئر الیکٹ ہوگا. یہ جس طرح کے لنڈن میئر ہوتا ہے, جس طرح کے پیرس میں ہوتا ہے, جس طرح نیو یارک کا میئر ہوتا ہے, اسی طرح ایک ماڈرن میٹروپولیٹن سٹی کا ایک سیٹ اپ لے کے آ رہے ہیں. کیونکہ یہ جو آپ کے مسئلے ہیں میونسپل مسئلے, سڑکیں, گندگی, یہ تب تک نہیں حل ہوں گی جب تک ایک ماڈرن ایک میٹروپولیٹن سٹی کی لوکل گورنمنٹ آپ کی نہیں بنے گی. یہ پہلی دفعہ پاکستان کی تاریخ میں ہم الیکشن کروائیں گے انشاءاللہ اپریل کے بعد. ڈائریکٹلی الیکٹڈ میئر ہوگا, اور وہ میئر وہ لوگ الیکٹ کریں, آپ کے شہر کے وہ لوگ کریں گے جس میں ایڈمنسٹریٹو کیپبلٹیز ہوں گی. وہ پھر اپنی ٹیم لے کے آئے گا. وہ ٹیم ایسی ہوگی جس کے اندر ہر قسم کا شعبہ ہوگا کہ پانی سیالکوٹ کا کیسے مینیج کرنا ہے اگلے 15-20 سال تک, اس کی سیوریج سسٹم کیسے ٹھیک کرنی ہے, سڑکیں, سارا کچھ ایک سٹی گورنمنٹ پورا ایک ہی امبریلا کے نیچے ہوگی. میں آخر میں آپ سب کا شکر گزار ہوں, مبارک دیتا ہوں ایئر سیال کو. انشاءاللہ یہ بگننگ ہے. سنا تین ابھی آپ کے پاس جہاز ہیں, 3 لیز کی ہیں, تو انشاءاللہ جو آپ کی میں انتھوزیازم دیکھ رہا ہوں, مجھے کوئی شک نہیں کہ یہ پوری پاکستان کے لیے ایک مثالی ایئر لائنز بنے گی. بہت بہت شکریہ.